पंजाब में शरपसंदों के खिलाफ इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन का फैसला। 4th शेड्यूल में शामिल अफराद की नकलो हरकत पर पाबंदी आयद कार्रवाई का हुक्म जारी कर दिया गया। सूबे भर में 280 हॉटस्पॉट की कड़ी निगरानी की जाएगी। मुहर्रम उल हराम में क़याम अमन के लिए तमाम इदारे हाई अलर्ट। चीफ सेक्रेटरी पंजाब की ज़ेर सदारत 4 घंटे तवील इजलास में फैसला। मुमकिन सैलाब से निपटने के लिए इंतजामात मुकम्मल रखने की हिदायत। आपको अपडेट कर रहे हैं। पंजाब में शरपसंदों के खिलाफ इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन का फैसला किया गया है। 4th शेड्यूल में शामिल अफराद की नकलो हरकत पर पाबंदी आयद कार्रवाई का हुक्म किया गया है। सूबा भर में 280 हॉटस्पॉट की कड़ी निगरानी की जाएगी। मुहर्रम उल हराम में क़याम अमन के लिए तमाम इदारे अलर्ट रहेंगे। चीफ सेक्रेटरी पंजाब की ज़ेर सदारत 4 घंटे तवील इजलास में फैसले किए गए हैं। मुमकिन सैलाब से निपटने के लिए इंतजामात मुकम्मल रखने की हिदायत की गई हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं। पंजाब में शरपसंदों के खिलाफ इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन का फैसला किया गया है। 4th शेड्यूल में शामिल अफराद की नकलो हरकत पर पाबंदी आयद कर दी गई है। कार्रवाई का हुक्म भी कर दिया गया है। सूबा भर में 280 हॉटस्पॉट की कड़ी निगरानी की जाएगी। मुहर्रम उल हराम में क़याम अमन के लिए तमाम इदारे अलर्ट रहेंगे। चीफ सेक्रेटरी पंजाब की ज़ेर सदारत 4 घंटे तवील इजलास में फैसले किए गए हैं। और अब खबर यह है कि शहर पर बरसने वाले बादल अजियत का बायस बनने लगे। मुख्तलिफ इलाकों में बारिश का पानी ताहाल मौजूद। वॉलिटन रोड से बारिश के पानी की निकासी ना हो सकी। इलाका मकीनों का कहना है कि पानी की निकासी ना होने से बीमारियों के फैलाव का खदशा है। तफसीलात जानते हैं वहां पर मौजूद अपने नुमाइंदे शाहजेब शहजाद से। जी शाहजेब। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ वाल्टन रोड पे। आज सुबह से जो मुसलसल बारिश का सिलसिला जारी है, उसके बाद शहर की बहुत से इलाके और जो शाहराहें हैं वो तालाब के मनाजिर पेश कर रही हैं। और इसी वक्त जो है वो वाल्टन रोड की सूरत हाल भी इसी तरह की कुछ नज़र आ रही है कि सड़क जो है वो तालाब का मंजर पेश कर रही है। और वाल्टन रोड शहर की वो अहम शाहराह है जो कि फ़िरोज़पुर रोड को कैंट के साथ और कैंट को फ़िरोज़पुर रोड के साथ मिलाती है। और यहाँ पर भी यही सूरत हाल नज़र आती है। जब बारिश नहीं होती तब भी यहाँ पे जो ट्रैफिक का दबाव है वो नज़र आता है, लेकिन अब जब बारिश हो गई है तो सड़क जो है वो तालाब का मंजर पेश कर रही है। पानी इकट्ठा हो गया और उसके बाद जो है वो ट्रैफिक के मसाइल ज़्यादा बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। यहाँ के इलाका मकीन मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं, जानते हैं। मुझे बताइएगा कि जब भी बारिश होती है तो क्या ऐसी ही सूरत हाल होती है? सर हम इधर के रहने वाले हैं, कम से कम 25-30 साल हो गए हैं। पहले ये नाला अंडरग्राउंड था, ये नाला फिर अंडरग्राउंड की वजह से अब ये ओपन हो गया है। जब से ये नाला ओपन हुआ है ना, तब से ये बारिश का पानी इधर ऐसे ही है। और इधर की सड़कें मज़ीद से मज़ीद ख़राब हुई हैं। मच्छर डेंगू पैदा हुआ है इधर। साफ़ घरों में पानी नहीं आ रही इसकी वजह से, क्योंकि पानी मिक्स होके आ रहा है या कैसे। और गैस भी नहीं आ रही, गैस के पाइपों में जो ये पानी आ रहा है। जबकि यहाँ पे जो पानी जमा रहता है उसके बाद मक्खी और मच्छर पैदा हो जाते हैं जो कि यहाँ के इलाका मकीन को तंग करते हैं। यहाँ से गुजरना महाल हो चुका है। इवन के हत्ता के यहाँ से जो शहरी मस्जिद नमाज पढ़ने के लिए जाते हैं उनके लिए भी शदीद दुश्वारी होती है, क्योंकि गटर उबलना यहाँ पे शुरू हो जाते हैं। शाहजेब अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। शहर पर बरसने वाले बादलों से लेस्को का तरसीली निज़ाम मुतासिर होने लगा है। मुतअद्दिद इलाकों में बिजली बंद हो गई है, जबकि चुंगी अमर सिद्धू के मुख्तलिफ इलाकों में ट्रांसफार्मर जवाब दे गए हैं। 2 रोज़ से बिजली बंद, इलाका मकीनों को शदीद मुश्किलात का सामना है। कारोबारी अमूर ठप हो गए हैं, घरेलू अमूर भी मुतासिर होने लगे हैं। मज़ीद अहवाल जानेंगे फ़हद अमीन से। फ़हद, बताइए किन मुश्किलात का सामना है? जी बिल्कुल, आज सुबह से वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है और बारिश से बिजली का तरतीली निज़ाम भी जो है वो बुरी तरह मुतासर हुआ है। शहर के मुतअद्दिद इलाकों में बिजली बंद है। चुंगी अमर सिद्धू के मुख्तलिफ इलाके 2 रोज से बिजली से महरूम है। इसी तरह हरबंसपुरा, वागा, सांदा, आमर टाउन, सलामतपुरा समेत मुख्तलिफ इलाकों में आज सुबह से बिजली बंद है। चुंगी अमर सिद्धू के इलाका गाजी रोड पर ट्रांसफार्मर खराब हुआ है, जो 2 रोज गुजर जाने के बावजूद जो है वो उसे लेस्को की जानिब से तब्दील नहीं किया गया। बिजली की तवील बंदिश के बाद शहरियों को शदीद परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। बिजली की तवील बंदिश के बाद पानी भी जो है वो नायाब हो गया। मुख्तलिफ इलाकों में तकनीकी खराबियों की भरमार है और लेस्को को स्टाफ की कमी की वजह से जो है वो मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है कि जिस इलाके में ट्रांसफार्मर जलते हैं वहाँ पर बिजली बहाल करने में कम पेश 10 से 12 घंटे जो है वो लेस्को को लग रहे हैं, जिसकी वजह से आम सार्फ जो है वो शदीद अजियत का शिकार है। जी ठीक है फ़हद, बहुत शुक्रिया।
اور اب آپ کو خبر دیں کہ شہر کی بیشتر سڑکیں پارکنگ سپیس کا منظر پیش کرنے لگی۔ متعدد سڑکوں پر گاڑیوں کے لیے راستہ کم ہونے لگا۔ متعلقہ اداروں نے شہر کو بے یار و مددگار چھوڑ دیا۔ شالم مارکیٹ، ہال روڈ، منٹ گمری روڈ پر غیر قانونی پارکنگ سے شہریوں کی مشکلات میں اضافہ ہو گیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں حمزہ خورشید سے۔ جی حمزہ۔ ہاں جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں منٹ گمری روڈ پر، اور منٹ گمری روڈ کے سمیت شہر کی بیشتر چہارائیں جو ہیں وہ پارکنگ سپیس کا منظر پیش کرنے لگی ہیں، اور جو متعلقہ ادارے ہیں وہ سوئے ہوئے اور لاپرواہ نظر آتے ہیں۔ یہ وہ مارکیٹس ہیں جو کہ خاصی چلنے والی مارکیٹس ہیں، اور یہاں پر جو منٹ گمری روڈ ہے یہاں پر کی اگر میں بات کروں تو یہاں پر گاڑیوں کا کام کیا جاتا ہے، اور دکان مالکان کی دکان چھوٹی ہونے کی وجہ سے وہ گاڑیوں کا کام جو ہے اس کو سڑک پر کھڑا کر کے کرتے ہیں، اور جو سڑک شہریوں کے گزرنے کے لیے استعمال کی جاتی ہے اس پہ اب آہستہ آہستہ جو ہے وہ گاڑیوں کی پارکنگ زیادہ ہوتی نظر آتی ہے، اور جو گزرنے والی گاڑیاں ہیں وہ کم نظر آتی ہیں، جبکہ گزرنے والے شہریوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ آئے روز کا معاملہ ہے، اور یہاں سے ہمارا روز کا گزر رہا ہے جس کی وجہ سے خاصی مشکلات سامنے آ رہی ہیں۔ یہاں پر حالات یہ ہیں کہ جن گاڑیوں کی اسکرینیں ٹوٹ جاتی ہیں ان کو جب چینج کیا جاتا ہے تو ان کی جو بقایا جات ہیں، جو کہ شیشہ ہے جو کہ خاصا نقصان دہ ہے، اس کو بھی سڑکوں پر چھوڑ دیا جاتا ہے تاکہ جب LWMC یا متعلقہ ادارے آئیں تو وہ اس کو اٹھا کر لے جائیں، جس کے بارے میں شہریوں کا یہ کہنا تھا کہ ہماری گاڑیاں ان کے اوپر سے گزرتی ہیں تو ہمارے ٹائرز کو جو ہے وہ شدید نقصان ہوتا ہے۔ حمزہ اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ چیئرمین لیسکو حافظ میاں محمد نعمان کی اچھرا مارگل مارکیٹ میں آمد ہوئی ہے۔ تاجروں نے بجلی کے مسائل سے آگاہ کیا ہے۔ چیئرمین لیسکو نے تمام مسائل ہنگامی بنیادوں پر حل کرنے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ مزید احوال جانیں گے فہد امین کی رپورٹ میں۔ چیئرمین بورڈ آف ڈائریکٹرز لیسکو حافظ میاں محمد نعمان نے اچھرا ماربل مارکیٹ کے تاجروں سے ملاقات کی۔ تاجروں نے حافظ میاں محمد نعمان کو مارکیٹ میں بجلی کے مسائل سے آگاہ کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ سسٹم اوور لوڈ ہونے سے ٹرانسفارمر جلنے اور دیگر تکنیکی خرابیوں سے گھنٹوں بجلی بند رہتی ہے۔ اچھرا سب ڈویژن میں سٹاف کی کمی کی بھی شکایت ہے۔ حافظ میاں محمد نعمان نے تاجروں کو تمام مسائل ہنگامی بنیادوں پر حل کرنے کی یقین دہانی کروائی۔ ان کا کہنا تھا کہ بارش کے باعث لیسکو کا ترسیلی نظام بری طرح متاثر ہوا۔ بجلی کے 250 سے زائد پولز گر چکے ہیں۔ درخت گرنے سے ڈسٹریبیوشن لائنیں بھی ٹوٹ گئیں۔ لیسکو عملے نے بہت محنت کر کے سسٹم کو بحال کیا۔ ماربل مارکیٹ کے مسائل جلد حل کر دیں گے۔ ماربل مارکیٹ جو کہ پاکستان کی سب سے بڑی ماربل مارکیٹ ہے، یہ لاہور کا مرکز ہے، اچھرا لاہور کا دل ہے۔ اس مارکیٹ کے جو پرابلمز تھے ہم نے ان کا حل کر دیا ہے الحمدللہ۔ چیئرمین بورڈ آف ڈائریکٹرز لیسکو حافظ میاں محمد نعمان کا مزید کہنا تھا کہ اچھرا مارکیٹ اور قریبی آبادی کے لیے 5 نئے ٹرانسفارمر پیڑ سے لگنا شروع ہو جائیں گے۔ کیمرہ مین ارسلان کے ساتھ فہد امین، لاہور نیوز۔ جماعت اسلامی سراج الحق کا IMF معاہدہ قوم کے سامنے لانے کا مطالبہ۔ کہا کہ 75 برسوں میں ملک کے وسائل کو لوٹا گیا۔ 13 سیاسی جماعتوں سے معیشت ٹھیک نہیں ہو رہی، مہنگائی میں کمی نہیں آ رہی۔ اتحادی حکومت کی 15 ماہ کی کارکردگی زیرو ہے۔ امیر جماعت اسلامی کا مزید کیا کہنا تھا، جانیں گے حمزہ خورشید سے۔ امیر جماعت اسلامی سراج اللہ کہنا تھا کہ IMF معاہدہ قوم کے سامنے لایا جائے۔ 13 سیاسی جماعتیں نہ تو معیشت ٹھیک کر سکی ہیں، نہ ہی مہنگائی کو کم کر سکی ہیں، بلکہ اس سے جو ہے وہ مہنگائی زیادہ بڑھی ہے۔ اتحادیوں کی 15 ماہ کی کارکردگی زیرو ہے۔ جن وعدوں پر PDM پیپلز پارٹی اقتدار میں آئی، ایک پر بھی عمل درآمد نہیں ہوا۔ عوام اسی طرح بے یار و مددگار ہیں جیسے سابقہ اداروں میں تھے۔ 75 برسوں میں ملک کے وسائل کو بے دردی سے لوٹا گیا ہے۔ حکمرانوں کی شوگر ملوں میں اضافہ ہوا، عوام غریب سے غریب تر ہو گئی ہے۔ حقیقی تبدیلی کا واحد آپشن جماعت اسلامی ہے۔ جی بہت شکریہ، آپ نے حمزہ اس حوالے سے اپڈیٹ کیا۔ پنجاب میں خاموش سیاسی کشیدگی، نگران مقامی حکومتوں کو سیاسی مداخلت سے دور کر دیا گیا۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے نمائندے ترقیاتی کام جاری نہ ہونے پر ناراض ہو گئے۔ ترقیاتی کاموں کے لیے لاہور میں تاحال ایک دھیلا بھی جاری نہ ہو سکا۔ عمران اکبر کی رپورٹ دیکھیے۔ لاہور شہر سمیت صوبے بھر کی مقامی حکومتیں سیاسی کشمکش کا شکار ہو گئیں۔ محکمہ بلدیات کے ترقیاتی منصوبوں کے لیے منظور 183 ارب روپے کے بجٹ کو بریکیں لگ گئیں۔ سڑکوں کی تعمیر، سیوریج سسٹم، قبرستانوں اور پارکس کی بحالی سمیت وال سٹی لاہور کی اسکیمیں تاحال اڑان نہ بھر سکیں۔ سیاسی کشیدگی شہر کے ترقیاتی منصوبوں کی راہ میں بھی رکاوٹ بن گئیں۔ محکمہ بلدیات کے زیر انتظام 183 ارب سے زائد کا بجٹ جوں کا توں پڑا ہے۔
मजमूई तौर पर 628 तरक्याती स्कीमों के लिए बजट रखा गया। जनरल बस स्टैंड की तामीर, स्लाटर हाउस के लिए 50-50 करोड़ मुख्तस हुए। पंजाब सिटीज इम्प्रूवमेंट प्रोग्राम के 9 अरब इस्तेमाल न हो सके। पब्लिक पार्क्स के लिए 27 करोड़, मॉडल कैटल मार्केट्स के 15 करोड़ भी न लग सके। मुख्तस 20 करोड़ से तारीखी शाही कला की बहाली भी शुरू न हो सकी। दिलकश लाहौर के 20 करोड़ फाइलों तक महदूद तरक्याती स्कीमें सियासी कशमकश का शिकार हो गयी। सेक्रेटरी बल्दियात पंजाब डॉक्टर इरशाद का कहना है कि लाहौर समेत सूबे भर की 229 मकामी हुकूमतों में जारी तरक्याती स्कीमों के लिए फंड जारी कर दिए गए हैं। कैमरा टीम के हमरा इमरान अकबर, लाहौर न्यूज़। खबर यह है, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के सरपरस्त जहांगीर तरीन के भाई आलमगीर तरीन की रस्म कुल अदा कर दी गई। रस्म कुल में सियासी और समाजी शख्सियात ने शिरकत की। मरहूम के दर्जात की बुलंदी के लिए फातह खानी की गई। जहांगीर तरीन के भाई आलमगीर तरीन की रस्म कुल मॉडल टाउन कम्युनिटी सेंटर में अदा की गई। रस्म कुल में सियासी और समाजी शख्सियात ने जहांगीर तरीन और अली तरीन से इजहार ताज़ियत किया। रस्म कुल में चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी, सेनेट में अपोजिशन लीडर वसीम शहजाद, साबिक गवर्नर पंजाब मुस्तफ़ा खर, चौधरी मोहम्मद सरवर, कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर राजा रियाज, स्पीकर पंजाब असम्बली सब्तैन खान, इसाक खाकवानी और ओन चौधरी ने शिरकत की। फिरदौस आशिक अवान, नौरेज शकूर और इनके अलावा चौधरी ज़हीरुद्दीन, साबिक स्पीकर पंजाब असम्बली, राना मोहम्मद इकबाल समेत मुतअद्दिद शख्सियात भी रस्म कुल में शरीक हुई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के सरपरस्त आला जहांगीर तरीन से फ़ोन पर रब्ता, उनके भाई की वफ़ात पर इजहार ताज़ियत किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने जहांगीर तरीन के भाई के लिए दुआए मग़फ़िरत की और अज़ीज़ो अकारब के लिए सब्र जमील की दुआ की। वज़ीर आज़म के साहबजादे सुलेमान शहबाज ने भी जहांगीर तरीन से उनके भाई की वफ़ात पर इजहार ताज़ियत किया। मुख्तलिफ सियासी और समाजी शख्सियात की जानिब से जहांगीर तरीन से उनके भाई की वफ़ात पर ताज़ियत का सिलसिला जारी है। परवेज़ इलाही से जेल में एसी समेत दीगर सहूलियात वापस लेने के खिलाफ दरख्वास्त। हाई कोर्ट के जस्टिस अमजद रफ़ीक 10 जुलाई को दरख्वास्त पर समाअत करेंगे। दरख्वास्त में नुक्ता उठाया गया, अदालती हुक्म पर पहले सहूलियात फराहम की गई लेकिन अब वापस ले ली गई हैं। अदालत से जेल में सेल के दौरे के लिए कमीशन मुकर्रर करने की भी इस्तदा की गई है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं मोहम्मद इशफाक से। जी इशफाक, आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, परवेज इलाही की जानिब से जेल में सहूलियात वापस लेने और खास तौर पर जेल के अंदर से एसी उतारने के खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की गई थी। दरख्वास्त में आईजी जेल, होम सेक्रेटरी समेत दीगर को फरीक बनाया गया। परवेज इलाही के वकील आमर सईद ने यह नुकता उठाया कि पहले जेल में तमाम सहूलियात फराहम कर दी गई थी, लेकिन अब अचानक ही परवेज इलाही से तमाम सहूलियात वापस ले ली गई हैं और जेल से एसी भी उनके कमरे से उतार लिया गया है। हालांकि परवेज इलाही साबिक वज़ीर आला है और उनको तमाम सहूलियात मिलना उनका कानूनी हक है। लाहौर हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार ऑफिस ने इस दरख्वास्त के समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया है। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस अमजद रफ़ीक 10 जुलाई को परवेज इलाही की दरख्वास्त पर समाअत करेंगे। मोहम्मद इशफाक अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। ज़मान पार्क में पुलिस पर पेट्रोल बम फेंकने और तशद्दुद का मामला। हाईकोर्ट JIT की तहकीकात के खिलाफ दरखास्तों पर 10 जुलाई को फैसला सुनाएगी। रजिस्ट्रार ऑफिस ने कॉज लिस्ट जारी कर दी है। अदालत ने फरीकैन के वकला के दलाइल मुकम्मल होने पर फैसला महफूज किया था। तफसीलात के लिए बात करते हैं मोहम्मद इशफाक से। जी इशफाक। जी बिल्कुल, लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस तारिक सलीम शेख की सरबराही में 3 रुकनी फुल बेंच ने ज़मान पार्क में पुलिस पर पेट्रोल बम फेंकने और पुलिस एहलकारों को तशद्दुद का निशाना बनाने के मामले पर इस सारे मामले की असर नौ तहकीकात के लिए JIT की तश्कील के खिलाफ इस हवाले से हमाद अजहर और फवाद चौधरी ने दरख्वास्तें दायर की थी और ये मौका इख्तियार किया था कि परवेज ज़मान पार्क में तहरीक इंसाफ के कारकुनों को तशद्दुद का निशाना बनाया गया, लेकिन अब इस हवाले से JIT तश्कील दे दी गई है। हालांकि इस हवाले से कारकुनों का मौक़िफ़ नहीं सुना गया और JIT की तश्कील भी गैर कानूनी, गैर आईनी है, इसे कलअदम करार दिया जाए। दौरान समाअत सरकारी वकील ने इस दरख्वास्त की मुखालफत की थी, जिसके बाद 3 रुकनी फुल बेंच ने इस पर फैसला महफूज कर लिया। तो अब कॉज लिस्ट रजिस्ट्रार ऑफिस की जानिब से जारी कर दी गई है, जिसके मुताबिक 10 जुलाई को लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस तारिक सलीम शेख की सरबराही में 3 रुकनी फुल बेंच इस हवाले से फैसला सुनाएगा। बहुत शुक्रिया मोहम्मद इशफाक, आपने अपडेट किया।
سابق صوبائی وزیر ڈاکٹر یاسمین راشد کے عسکری ٹاور پر حملے سمیت دیگر 3 مقدمات میں رہائی کے لیے ضمانت کی درخواستیں انسداد دہشت گردی عدالت نے وکلاء کو 12 جولائی کو دلائل کے لیے طلب کر لیا ہے۔ انسداد دہشت گردی عدالت کے جج اعجاز احمد بھٹر نے ضمانت کی درخواستوں پر سماعت کی۔ درخواستوں میں بتایا گیا کہ ڈاکٹر یاسمین راشد اس وقت جوڈیشل ریمانڈ پر جیل میں ہیں۔ ان سے اب ان مقدمات میں کوئی تفتیش نہیں ہونی، اس لیے انہیں سلاخوں کے پیچھے رکھنے کا کوئی قانونی اور اخلاقی جواز نہیں۔ درخواستوں میں نشاندہی کی گئی کہ ڈاکٹر یاسمین راشد عمر رسیدہ اور کینسر کی مریضہ ہیں، انہیں ضمانت پر رہا کرنے کا حکم دیا جائے۔ ML1 ریلوے کے لیے ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے، منصوبے کو ترجیحی بنیادوں پر آگے بڑھانا ہوگا۔ وزیر ریلوے خواجہ سعد رفیق کی زیر صدارت اجلاس، مختلف امور پر غور، ریلوے افسران نے جاری منصوبوں پر بریفنگ دی۔ چیئرمین ریلوے سید مظہر علی شاہ کی سربراہی میں وفد کل چین روانہ ہوگا۔ تفصیلات کے لیے بات کرتے ہیں فہد امین سے۔ جی فہد۔ وفاقی وزیر ریلوے خواجہ سعد رفیق کی زیر صدارت ریلوے ہیڈ کوارٹر میں آنا سطحی اجلاس ہوا ہے۔ اجلاس میں ریلوے کے مختلف امور جو ہیں وہ زیر بحث آئے ہیں۔ ریلوے افسران نے وزیر ریلوے کو ریلوے کے جاری منصوبوں پر بریفنگ دی ہے۔ اس حوالے سے وزیر ریلوے کا کہنا تھا کہ ML1 ریلوے کے لیے ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے۔ ML1 منصوبے کو ترجیحی بنیادوں پر آگے بڑھانا ہوگا۔ سیکٹری چیئرمین ریلوے سید مظہر علی شاہ کی سربراہی میں جو ہے وہ وفد کل چین روانہ ہوگا۔ تاہم جو ہے وہ وزیر ریلوے اس اجلاس میں جو ہے وہ کراچی پورٹ ٹرمینل سے بیری پیری تک جو ہے وہ کنیکٹیویٹی پر پیش رفت کا جائزہ بھی لیا گیا۔ ٹرینوں، ریلوے اسٹیشنوں اور ریلوے تنصیبات کی برانڈنگ پر جو ہے وہ اپڈیٹ دی گئی۔ ابتدائی پائلٹ پروجیکٹ کے طور پر 15 کوچز، 5 ریلوے اسٹیشن اور 3 بل بورڈ پر برانڈنگ کام کیا جائے گا۔ وزیر ریلوے کو بریفنگ دی گئی کہ ریلوے کی پیداواری یونٹ کی اہمیت اور کارکردگی کے حوالے سے بھی جو ہے وہ وزیر ریلوے کو بتایا گیا۔ ریلوے کے پیداواری یونٹس کو منافع بخش بنانے کے حوالے سے حکمت عملی جو ہے وہ تیار کرنے کی بھی ہدایت جو ہے وہ وزیر ریلوے کی جانب سے دی گئی۔ اس حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ پرائیویٹ انویسٹر کو بھی پیداواری یونٹس میں شمولیت کے مواقع فراہم کیے جائیں۔ پاکستان ریلوے فریٹ ٹرانسپورٹیشن کمپنی کے بزنس پلان بھی جو ہے وہ اس اجلاس میں زیر بحث آئے۔ فہد امین اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ لاری اڈا میں ڈولفن اہلکار کو زخمی کرنے والا ملزم اصغر گرفت میں آ گیا۔ گزشتہ شب ملزم سوئے ہوئے شخص کی جیب سے پیسے نکال رہا تھا۔ پکڑنے کی کوشش پر ملزم نے تیز دھار آلے سے ڈولفن اہلکار کو زخمی کر کے فرار ہو گیا تھا۔ مزید احوال جانیں گے شاہزیب شہزاد سے۔ شاہزیب بتائیے گا، ملزم پکڑا گیا ہے؟ جو بالکل لاری اڈا پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے ڈولفن اہلکار کو زخمی کرنے والے ملزم کو گرفتار کر لیا ہے اور اس سے جو ہے تیز دھار آلہ بھی برآمد کیا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ملزم رات کے پچھلے پہر لاری اڈا چوک میں سوئے ایک شخص کی جیب سے پیسے نکال رہا تھا اور ڈولفن اہلکار کے پکڑنے کی کوشش پر ملزم نے تیز دھار آلے کے سے حملہ کر دیا اور اس کو زخمی کر دیا، جبکہ تیز دھار آلے کے وار سے اہلکار کے بازو زخمی ہو گیا اور ملزم موقع سے وقتی طور پہ فرار ہو گیا تھا اور لاری اڈا پولیس نے ملزم اصغر عرف شیخ کو گرفتار کر کے انویسٹیگیشن ونگ کے حوالے کر دیا ہے۔ اس موقع پہ جو پولیس ہے اس کا کہنا ہے کہ مزید قانونی کارروائیاں جو ہیں وہ جاری رکھیں گے۔ ٹھیک ہے شاہزیب، بہت شکریہ۔